नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डार साहब वक्त निकालने। अब आपने देखा कि अब ये अहम जो डेवलपमेंट सामने आई है, आपकी नज़र में ये कितनी बड़ी पाकिस्तान की कामयाबी है डार साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह ये प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की लीडरशिप में और फिर हमारा जो क्लोज कोऑर्डिनेशन है विद आर्म्ड फोर्सेस, उनकी लीडरशिप से चेयरमैन साहब, जॉइंट चीफ और उसके बाद फिर आर्मी चीफ, एयरफोर्स के चीफ और फिर नेवल चीफ, तो ये एक टीम वर्क था। आपने देखा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग्स हम इंटरनल अपने डिस्कशन और कथासिस के लिए करते रहे, उसके प्रेस रिलीज नहीं देते रहे, साथ साथ हम वॉचफुल रहे राइट फ्रॉम 22 अप्रैल से जब ये वाक़या हुआ और फिर 23 को जब उन्होंने मेजर्स लिए डिप्लोमेटिक हमारे खिलाफ। तो ये एक पूरा प्रोसेस है वो जो कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने बहुत माइन्यूटली इसको मॉनिटर भी किया और इन्वॉल्व रहे। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक चीज़ इसकी ये आउटकम है कि हमने ग्रेसफुली अपने आप को अपना डेमोन्स्ट्रेट किया, कौम के जो तवक्कुआत थी उस पर पूरे उतरे। अफवाज पाकिस्तान ने कौम का सर जो है फौरन से बुलंद किया और डिप्लोमेट कम्युनिटी पाकिस्तान के अंदर थी या दूसरे मुल्कों में करीबन 3 दर्जन मुख्तलिफ जो है फॉरेन मिनिस्टर्स या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और 1-2 मुल्कों के प्राइम मिनिस्टर, उनसे जो मेरी बात होती थी हम उनको ये बताते थे कि ये फलान चीज़ झूठ है। ये आपने देखा कि हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा इल्ज़ाम लगाए गए। पहला जो राउंड था जो 6 और 7 मई के दरमियान था, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को और अफवाज पाकिस्तान को बहुत कामयाबी दी। उनके 5 हमने फाइटर जेट गिरा दिए और उसके बाद फिर 2 UAVs गिरा दिए। वो फिर उसका जो रिएक्शन हमने देखा, आपने देखा कि वो अगले 48 घंटे में कोई 80 ड्रोन पाकिस्तान में उन्होंने कर दिए, पाकिस्तान की तरफ भेज दी और फिर मिसाइल की अटैक की और फिर इवेंचुअली जो कल रात थी वो हमारे नूर खान एयरबेस के ऊपर शोरकोट वगैरह और फिर कुछ एयरपोर्ट सक्कर और मुजफ्फरगढ़ वगैरह इस तरह का ये जो सारे थे। तो फिर हमारा भी सबर का पैमाना लबरेज हो गया क्योंकि थ्रू आउट जो इंटरनेशनल कम्युनिटी थी वो जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ करीबन 3 दर्जन में से जो चंद ममालिक तो बहुत ज़्यादा क्लोजली उसको फॉलो अप भी कर रहे थे, रेगुलर कॉन्टेक्ट में भी थे, हमारे साथ भी थे, उनके साथ भी थे। तो हमारे लिए फिर कल नागुज़ीर होगा कि हम इसको फिजिकल और इसको एक भरपूर जवाब दें ताकि इनको समझ आए कि ये वन साइडेड तो बात नहीं है। तो वो हमने फिर अल्हम्दुलिल्लाह फिर दोबारा सिविल मिलिट्री लीडरशिप ने बैठ के फैसला किया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में, और आपने देखा कि उसके बाद हमने कोई ऐसी चीज़ नहीं की जिसको हमने छुपाया हो। तमाम चीज़ें हम बाकायदा कौम के साथ, इंटरनेशनल मीडिया के साथ रिलीज करते रहे हैं, जो एक्शन लेते रहे हैं। और हमने ये कहा था कि जब वो यानी 7 की रात 8 की रात कहा कि जी 15 जगह पे हमने हमला कर दिया हमारे तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से, तो हमने किसी जगह पे नहीं किया हुआ था कुछ भी। 8 को कह दिया कि जी हमने F-16 भेज दी है और वो है कि हमने गिरा लिया है और एक पायलट वो भी हमने कुछ नहीं किया था। तो इंटरनेशनल कम्युनिटी अब इस चीज़ को समझती है और इसके साथ साथ ऐसे जो काम होते हैं उसमें डिजिटल वर्ल्ड में फुटप्रिंट यानी थोड़े छुट जाते हैं ऑटोमेटिकली, जिसको आप यानी ना बदल सकते हैं ना रिमूव कर सकते हैं। तो वो जो बड़ी ममालिक हैं उनके पास ये कैपेसिटी है, तो इसलिए कई जो वेस्टर्न कंट्रीज के जो डिप्लोमेट थे उनसे जब बात हुई तो उन्होंने ये कंफर्म किया कि हमने चेक किया, आपने कोई ऐसी चीज़ नहीं की। और हमने कहा कि जब हम करेंगे तो हम बता के करेंगे और दुनिया को शेयर करेंगे, जो हम करेंगे वही हमने किया। तो आज फिर दोबारा कुछ ममालिक US में यूनाइटेड स्टेट्स उसमें थे, उसमें सऊदी अरेबिया था, उसमें UK था, तो और इसके साथ UAE ने ज्वाइन किया, तुर्की ने। तो ये तमाम ज़ाहिर है कि उधर भी कॉन्टेक्ट कर रहे थे, हमें भी कर रहे थे कि किसी तरीके से ये डीएस्केलेट हो। हम अमन पसंद मुल्क है, अमन पसंद ये हमारा इवन जो अल्लाह ताला ने हमें कुछ सलाहियतें दी हुई हैं वो भी अमन के लिए हैं, डिटरेंस के लिए हैं। तो हम तो डे 1 से 22 अप्रैल के बाद हमने बहुत तहम्मुल और इसका सब्र का मुजाहरा किया। और जब बिल्कुल
6 اور 7 کی درمیانی رات میں جب 75 سے 80 ان کے انڈین جو جیٹ فائٹر سے آ گئے تو پھر اس کا آپ نے دیکھا کہ اس کا پھر نتیجہ کیا نکلا. اس کے بعد پھر 48 گھنٹے جو کچھ ہوا پورے پاکستان میں ڈرون پھرنے شروع ہو گئے پورے تمام مین سٹیز میں. تو اس کے بعد بھی ہم نے جو رات جواب دیا تو پھر آج صبح یہ شروع بات ہو گئی کہ جی آپ دونوں جو ممالک مہربانی کریں اور سیز فائر کرتے ہیں. اور ٹھیک ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب بالکل سیز فائر پر اب اتفاق تو ہو گیا، لیکن ہم نے دیکھا کہ جب پہلگام واقعہ ہوا تو اس کے بعد پاکستان نے واضح طور پر ایک پیشکش کی تھی بھارت کو کہ تحقیقات کروائی جائے. پاکستان کا اس پہلگام واقعے میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، پاکستان ملوث نہیں ہے، لیکن بھارت نے اس پر کوئی مثبت جواب نہیں دیا. لیکن اس واقعے کے بعد ہم نے یہ ضرور دیکھا کہ آپ نے بطور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ ڈپلومیٹس کو انگیج کیا. فارن آفس میں ہم نے دیکھا کہ ڈپلومیٹس آئے، آپ نے تمام حقائق جو ہیں ان کے سامنے رکھے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو کچھ ہوا، جو بھارت نے جارحیت کی اور پاکستان نے اس کا منہ توڑ جواب دیا، اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ جتنی کوششیں بطور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ آپ نے کی، اب عالمی برادری کو یہ میسج چلا گیا ہے یا وہ یہ سمجھتی ہیں کہ پہل جو ہے وہ پاکستان نے نہیں بلکہ بھارت نے کی تھی؟ جی 100%. اور بھائی ہم نے نہ صرف ان کو ساتھ کیا، یہ میں نے کئی ممالک کے ساتھ جو کی ممالک ہیں ان کے ساتھ تو کئی راؤنڈ آف میرے یعنی ہوئی ہیں کانٹیکٹس. کسی کا 3 دفعہ ہوئی ہے، کسی کا 2 دفعہ ہوئی ہے، کسی کا 4 دفعہ ہوئی ہے. تو جتنا جس کا کنٹری ممالک کا انٹرسٹ تھا، جتنا وہ اپنا اس میں انوالو ہوتے تھے اور اس کو وہ جنرلی کرتے تھے، ہم بھی ان کے ساتھ اسی طرح ان ٹچ رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے افواج پاکستان کو اور پاکستانی قوم کو فتح عطا کی. الحمدللہ ہم نے یہ ثابت کیا کہ ہم اپنا جو ملک کا اپنے عوام کا دفاع جو ہے وہ الحمدللہ ہماری جو افواج پاکستان ہے وہ کامیابی کے ساتھ کر سکتی ہیں اور کیا ہے. تو یہ سارا پروسیس جو تھا وہ آپ کے سارے سامنے ہے اور قوم نے سارا دیکھا ہے اور ہم نے انٹرسٹ سے بھی کوئی نہیں چھپایا. تو وہ اب وہ کوڈ نہیں ہو سکتا، اچھا نہیں لگے گا. کئی ممالک نے کہا کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ نے کوئی 15 حملے نہیں کی، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ آپ نے F-16 کوئی وہاں نہیں بھیجا. وہ تو آفیشیل امریکہ سے اسٹیٹمنٹ آ گئی تھی جو 8 کی رات کا تھا کہ جی ہم نے یہ وہ بھیج دی ہے، F-16 بھیج دیا. سے کوئی ہم نے کوئی F-16 نہ گئے، نہ کوئی گرا، نہ کوئی پائلٹ ہمارا اریسٹ ہوا. تو وہ جو ایک جھوٹ کا جو ایک بیس تھا اور وہ شاید جسٹیفائی کرنے کے لیے تھا مور اینڈ مور ایکشن اگینسٹ پاکستان. پھر ہمیں فزیکل اپنا ریئیکشن ریٹیلیشن کرنی پڑی کل، اور وہ پھر ہم نے ایک پلان طریقے سے الحمدللہ کی اور آپ نے اس کے رزلٹ جو ہے آپ کے قوم کے سامنے ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان نے اور افواج پاکستان نے اپنا دنیا کو دکھایا کہ ہم اپنا ڈیفینڈ اپنے آپ کو کر سکتے ہیں، اپنا دفاع کر سکتے ہیں اور کامیابی کے ساتھ الحمدللہ کر سکتے ہیں. ایک بہت اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوت ادا کی ہے اس معاملے میں. تو قوم کو بھی مبارک، آپ کو بھی مبارک. چلیں، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب.